इस प्रोग्राम में आप सुनेंगे जैदी से उनका कलाम। आज मैं आपके सामने अपनी 3 नई नज़में पेश करूंगी। ये नज़में फॉर्म और टेक्निक के एतबार से तो एक दूसरे से काफ़ी मुख्तलिफ हैं, लेकिन इनमें मौजू का एक तसलसल है। यूँ समझिए कि पहली नज़म जिसका उन्वान है पेश लफ्ज़, इसका मौजू है तख्लीकी अमल और तख्लीकी तजुर्बा। दूसरी नज़म जिसका उन्वान है मेरा फ़न मेरा दर्द, इसका मौजू है फ़न और तजुर्बा और मानी की तलाश। तीसरी नज़म जिसमें ज़रा ज़्यादा वुसअत है, इसका उन्वान है सियाह झाड़ियाँ अब भी मुंतज़िर हैं, और इसके इसका मौजू है ज़िंदगी, मौत, फ़न और तजुर्बा। और ज़िंदगी के भी इसमें आपको मुख्तलिफ अक्स मिलते हैं, यानी ऑथेंटिक और इन द ऑथेंटिक ज़िंदगी, हकीकत और फरार, जद्दोजहद और बिट्रेयल, और उसके साथ फ़न का गोया मुस्बित एक नज़रिया इसमें आपके सामने आता है। मैं ज़्यादा इसके अपनी नज़मों के बारे में नहीं कहना चाहती, क्योंकि मेरे ख्याल में उनके मानी भी उनके अल्फाज, उनके अलामतों, उनके आहंग और उनके तख़य्युली पैकरों में पिन्हा है, और उसको ज़्यादा वजाहत से बयान नहीं किया जा सकता। सिर्फ एक मामूली सा इशारा आपके सामने पेश किया है। अब पहली नज़म पेश खिदमत है, इसका उन्वान है पेश लफ्ज़। यहीं यहीं कभी नहीं अभी अभी, रिदाए कोहना चाक हो तो नुक्ता हाय आरज़ू के दर खुले। यहीं यहीं कभी नहीं अभी अभी, रिदाए कोहना चाक हो तो नुक्ता हाय आरज़ू के दर खुले। निगाहे नीम बाज हो तो रात के उदास जिस्म से झड़े सितारा हाय आतिशी। निगाहे नीम बाज हो तो रात के उदास जिस्म से झड़े सितारा हाय आतिशी। भरे भरे खामोशियों के जिस्म को जो छू सको तो कोई हरफे नीम ख्वाब, कोई साते बरहना जाग उठे। भरे भरे खामोशियों के जिस्म को जो छू सको तो कोई हरफे नीम ख्वाब, कोई साते बरहना जाग उठे। चटखती खिड़कियों को खोल दो, चटखती खिड़कियों को खोल दो तो वो हुजूम बेज़बां जो हब से निढाल है सदा का आबशार हो। चटखती खिड़कियों को खोल दो तो वो हुजूम बेज़बां जो हब से निढाल है सदा का आबशार हो। यहीं यहीं अभी अभी वो रक़्स शोला बार हो, वस्ल बेकनार हो, रिदाए कोहना चाक हो। यहीं यहीं अभी अभी वो रक़्स शोला बार हो, वस्ल बेकनार हो, रिदाए कोहना चाक हो। रिदाए कोहना चाक हो तो नुक्ता हाय आरज़ू के दर खुले। दूसरी नज़म पेश है, इसका उन्वान है मेरा फ़न मेरा दर्द। मेरा दर्द काई लगे फर्श पर रींगता है, मगर सर्द सुनसान रातों में शोले जगाता नहीं। मेरा दर्द काई लगे फर्श पर रींगता है, मगर सर्द सुनसान रातों में शोले जगाता नहीं। मेरा फ़न सितारों पे चंचल सुनहरी कमंदें गिराता नहीं, रेगज़ारे तमन्ना में जाता नहीं। दर्द की तंग गलियों में नजरें झुकाए खड़ा है। मेरा फ़न सितारों पे चंचल सुनहरी कमंदें गिराता नहीं, रेगज़ारे तमन्ना में जाता नहीं। दर्द की तंग गलियों में नजरें झुकाए खड़ा है। मेरा फ़न भिखारी है शायद, मेरा फ़न भिखारी है शायद, नहीं मुनफ़इल है, नहीं खाली कशकोल है, दर्द की भीख मिलती नहीं। मेरा फ़न भिखारी है शायद, नहीं मुनफ़इल है, नहीं खाली कशकोल है, दर्द की भीख मिलती नहीं। मेरा दर्द उमड़ी हुई धुंध है, अपने ही आप में पेच खाए हुए, फ़न की आगोश मिलती नहीं।
میرا درد انڈی ہوئی دھند ہے، اپنے ہی آپ میں پیچ کھائے ہوئے، فن کی آغوش ملتی نہیں۔ میرا فن، میرا درد، میرا فن، میرا درد، فن، درد، در در، اگر یوں بھٹکتے رہے چند صدیوں ابھی اور، پھر کون ہر شے کو اس کا نیا نام ہر شام بتلائے گا۔ اب آخری نظم پیش کرتی ہوں۔ اس کے موضوع کے بارے میں کچھ عرض کر چکی ہوں، لیکن اس کے معنی تو گویا اس کی علامتوں میں، اس کے کردار میں، اس کے آہنگ میں اور اس کے الفاظ میں پنہا ہیں، جن کو شاید آپ زیادہ اچھی طرح سمجھ سکیں بنسبت ان چند الفاظ کے جو میں نے اس کے بارے میں کہے ہیں۔ اب نظم پیش خدمت ہے۔ سیاہ جھاڑیاں اب بھی منتظر ہیں۔ یہیں سے گزرا تھا کاروان شیشہ گراں، تم کو معلوم ہے پا شکستہ راہی۔ یہیں سے گزرا تھا کاروان شیشہ گراں، تم کو معلوم ہے پا شکستہ راہی۔ دراز اونٹوں پہ پھوٹتی شعائیں، سبز، لال، نیلی، روپہلی، آگے دراز قد شیشہ گر ساربان، تمکنت سے مہار تھامے۔ یہیں سے گزرا تھا کاروان شیشہ گراں، تم کو معلوم ہے پا شکستہ راہی۔ دراز اونٹوں پہ پھوٹتی شعائیں، سبز، لال، نیلی، روپہلی، آگے دراز قد شیشہ گر ساربان، تمکنت سے مہار تھامے۔ وہ کارواں تو منزل سے جا ملا ہے، وہ کارواں تو منزل سے جا ملا ہے، ساربان محمل پہ جلوہ افروز ہیں، دراز اونٹوں پہ ان کے دراز قد اب دراز تر ہیں۔ وہ کارواں تو منزل سے جا ملا ہے، ساربان اور محمل پہ جلوہ افروز ہیں، دراز اونٹوں پہ ان کے دراز قد اب دراز تر ہیں۔ متائے شیشہ گری چور چور بکھری ہے راہوں میں، ریزہ ریزہ ہوا میں تحلیل ہو گئی ہے۔ متائے شیشہ گری چور چور بکھری ہے راہوں میں، ریزہ ریزہ ہوا میں تحلیل ہو گئی ہے۔ اداس راہی تم جو پا برہنہ نکلے تھے دھرتی کے لمس کی آرزو میں، چنچل ہوا کی آغوش میں زندگی کی اساس پانے۔ اداس راہی تم جو نکلے تھے دھرتی کے لمس کی آرزو میں، چنچل ہوا کی آغوش میں زندگی کی اساس پانے۔ دیکھو تمہارے قدم لہو لہان ہیں، ہوا کے بوسے تمہارے تشنا لبوں کو مجروح کر رہے ہیں۔ اداس راہی تم جو پا برہنہ نکلے تھے دھرتی کے لمس کی آرزو میں، چنچل ہوا کی آغوش میں زندگی کی اساس پانے۔ دیکھو تمہارے قدم لہو لہان ہیں، ہوا کے بوسے تمہارے تشنا لبوں کو مجروح کر رہے ہیں۔ وہ کون ہیں؟ کیا تمہارے ساتھی ہیں وہ، جنہوں نے اس شاہراہ سے ذرا ہٹ کے رنگی پلاسٹک کے خیمے لگا لیے ہیں؟ وہ کون ہیں؟ کیا تمہارے ساتھی ہیں وہ، جنہوں نے اس شاہراہ سے ذرا ہٹ کے رنگی پلاسٹک کے خیمے لگا لیے ہیں؟ وہ کون ہیں جو پلاسٹک کے دبیز ملبوس میں، پلاسٹک کی نقابیں، جوتے، اس دھج سے زخمی زمیں کے سینے پہ گامزن ہیں؟ شکستہ راہی شکستہ راہی جو ہو سکے تو پاگل ہوا سے پوچھو، سیاہ جھاڑیوں میں کتنے فگار جسم، وہ سب جو نکلے تھے دھرتی کے لمس۔ شکستہ راہی جو ہو سکے تو پاگل ہوا سے پوچھو، سیاہ جھاڑیوں میں کتنے فگار جسم، وہ سب جو نکلے تھے دھرتی کے لمس کی آرزو میں۔ جو ہو سکے تو زخمی ہوا کے سینے پہ اپنے لہو سے تم اپنا نام لکھ دو۔ جو ہو سکے تو زخمی ہوا کے سینے پہ اپنے لہو سے تم اپنا نام لکھ دو۔ سیاہ جھاڑیاں اب بھی منتظر۔